इस तेरी धरती पे बड़े बड़े सपूत पैदा हुए, उमर जैसा तो एक भी ना आए। ऐ नकीले दश्ते तो बालिंदतर और नखेजन बर तो फारूक दिगर, दूसरा फारूक पैदा नहीं हुआ। और सिर्फ वहां तक नहीं है, पूरी दुनिया छान मारे, फारूक आजम जैसा दूसरा फारूक पैदा नहीं। हम तो अपने हैं, हम तो अपनी निजात के लिए सुबह सवेरे मुंह अंधेरे यहाँ आके बैठे हैं कि आज साल का पहला दिन है, पिछले गुनाहों की माफी मांगते हैं, आने वाले अय्याम की खैर मांगते हैं। अल्लाह हम सबका भला करे। लेकिन अपने अपने होते हैं, जो बात समझ में आए तब भी सर धुनते हैं, ना आए तो तब भी मोती चुनते हैं। बेगाने तोला तोला तोलते हैं, माशा माशा तोलते हैं। बल्कि बिगाने तो ऐसे जालिम होते हैं, अवगण भावे एक ना लभे, गुण थी अवगण कर दे, निंदन तेरे सुखन मुहम्मद वट बनान गवर। ये पंजाबी है, ये भी अगर आपको समझ नहीं आती तो फिर खराबी है। तो अवगण भावे यानी बिगाने की अलामत ये है, अवगण भावे एक ना लभे, गुण थी अवगण कर दे। हजरत मियां मोहम्मद बख्श कादरी फकीर कह रहे हैं, कहते हैं जब कोई बिगाना बन जाता है, दिल में नफरत के कांटे जब चुभने लगते हैं, फिर उनकी आंखें नहीं बदलती, सोचें बदलती हैं, फिक्रें बदलती हैं, जुबानें बदलती हैं। अगर उनको जिससे नफरत कर रहे हैं उनको उसमें अवगण गुनाह ऐब कोई ना मिले तो उसकी खूबियों को भी ऐबों में बदल देते। निंदन तेरे सुखन मुहम्मद वट बनान गौहर दे। और ये नफरत करने वाले इतने नीच किस्म के लोग होते हैं, बिला वजह जो नफरत कर रहे हैं। फरमाया निंदन तेरे सुखन मुहम्मद वट बनान गौहर दे। ऐ मोहम्मद बख्श, तू मोती और गौहर जैसी बातें भी इन्हें बताएगा तो ये उसको कहां धरेंगे, उसे वट्टा नहीं बनाएंगे, इस तंजे का ढेला बना डालेंगे। और आगे उन्होंने मिसाल दी, वो कहते हैं कि चाम चिड़ी दे नजरे यारो, मिसाल दी, दलील दी, चाम चिड़ी दे नजरे यारो, सूरज बहुत कलोना। ये जो चाम चिट्ठी है, जिसे चम चिड़क भी बोलते हैं, चमगादड़ भी बोलते हैं, कहते हैं इसको नफरत है नूर से, इसको नफरत है रोशनी से। अब ये जब बदबख्त रात को निकलती है, कभी इधर जाती है कभी उधर जाती है, किसी ने पूछ लिया कि रातों को फर्राटे भरती फिरती है, कभी सुबह के उजाले में निकल, कभी सूरज के नूर में निकल। आगे से फट बोली, काला कलोटा सूरज। इतना बड़ा सूरज भी जिसे बेनूर लगता है, काला लगता है, तो इससे पता चलता है कि नफरत करने वाले कहां तक जाते हैं। चाम चिड़ी दे नजरे यारो, सूरज बहुत कलोना। दूसरी मिसाल, बेकदरानू यूसुफ मिस्री, दिस्से क्यों कर सोना। बेकदरों के आगे यूसुफ मिस्र को भी बिठा दो तो कहेंगे क्या है, बेकदरानू यूसुफ मिस्री, दिस्से क्यों कर सोना। जिन्ना फड़ के खूह वगाया, जिन्ना फड़ के और जिन्ना खूह सुटिया यूसुफ नू, उन्ना तू कोई पूछे यूसुफ सोना है, उन्ना आखना खूह जोगा, उन्ना आखना खूह जोगा, टकेदा भी नहीं। क्यों, कुएं में जो फेंकाए है। जिन्ना फड़ के खूह वगाया, ही उन्ना दे भाने, खोटे दिरमी वेच दितो ने, वो भी जोर धिंगाने। वशरौहु बिसमनिन बख्सिन दराहिम मादूदा। मेरा रब बताता है कि जालिम इतने मुतनफिर, इतनी नफरत, इतनी घटिया सोच कि एक तो यूसुफ को धक्के दे दे के बेच रहे हैं, और फिर आगे ताजरों को भी मैं सलाम करूं, उन्होंने भी कुछ खोटे कुछ खरे मिला के जो दिए, तो इन्होंने देखे कि खोटे हैं, फिर भी कहा आने दो इसे जाने दो। जिन्ना फड़ के खूह वगाया, ही ना दे भाने, खोटे दिरमी बेच दितो ने,
وہ بھی زور دھنگانے. اب آگے میاں صاحب کہتے ہیں جنن گاہک زلیخا آوے. یہ بازار مصر میں نہ لگے، بازار لگے کنعان میں، یعقوب کی جلد جان میں. پھر دیکھتے ہیں کیا لفظ نکلتے ہیں یوسف کی شان میں. بازار مصر میں نہ لگے، بازار لگے. شیخ صاحب سٹیج بدلنے سے بھی باتیں بدلتی. خان محمد قادری اپنے سٹیج پہ بیٹھا ہو تو سبحان اللہ کی آوازیں آتی، اور یہاں چپ ہو کا حالت. تو اس لیے یعقوب کے اگر بازار کہاں لگے؟ کنعان میں. اور سوداگر کون ہو؟ زلیخا ہو، گاہک زلیخا ہو، دکاندار یعقوب ہو، جن سے بازار یوسف ہو. پھر دیکھتے ہیں کہ قیمت کیا لگے. اللہ کیا عجب بات کہی. دکاندار یعقوب ہو، جن سے بازار یوسف ہو، خریدار زلیخا ہو. پھر دیکھتے ہیں کھوٹے درموں کے بدلے بکتا ہے یا جان لگتی ہے یا جہان لگتا. گنن گاہک زلیخا آوے، مل پوچھے یعقوبو تا واہ پوے محمد بخشا صورت سیرت خوب. بلکہ یعقوب کریندہ قیمت تے مل زلیخا لیندی. مزہ تے تھا ہندا یعقوب کریندہ قیمت تے مل زلیخا لیندی. لکھ جان دیندی. ایک زلیخا نہیں، اٹی شٹی نہیں، لکھ جان دیندی ایک دید دے بدلے. لکھ جان دیندی ایک دید دے بدلے، وہ بھی قبول نہ پائندی. کیا خبر ان کو چھلکتے ہوئے پیمانوں کی، بھیک بھی جن کو میسر نہیں میں خانوں. شب غم کی سختیاں کوئی اس سے جا کے پوچھے، تیری راہ تکتے تکتے جسے صبح ہو گئی. ہم تو اپنی بخشش کے لیے اللہ بھلا کرے شیخ ذوالفقار صاحب کا صبح صبح بلایا ہے اور اس قصر میں بٹھایا ہے، اور ہمارے ذمے اس بندے کا نام لگایا ہے جس کا نام آیا ہے تو جبریل نے بھی نعرہ لگایا ہے. یہ لفظوں کا کھیل نہیں ہے. کملی والے سے کوئی پوچھے تیرے عمر کی عظمت کیا ہے، خود حضور بولے فرمایا میرے بعد اگر نبوت کا در کھلا ہوتا تو میرے عمر میں یہ ایبیلٹی تھی، یہ صلاحیت تھی، عمر نبی ہوتا. اسی لیے ان اللہ، حضور خود فرماتے ان اللہ جعل الحق علی لسان عمر. فرمایا عمر بولتا ہے، عمر کی زبان پہ حق بولتا. اور یہ محض محبت نہیں ہے، یہ محض عقیدت نہیں ہے، یہ سچائی ہے جو نبی کی زبان پہ آئی ہے، جو سرکار نے ہمیں بتائی ہے. جب آیت اتری نا خلقنا النطفۃ علقۃ فخلقنا العلقۃ مضغۃ فخلقنا المضغۃ عظاما فکسونا العظام لحما ثم انشأناہ خلقا آخر. یہ میڈیکل کی زبان میں 6 مراحل انسان کی زندگی تخلیق کے، یہ 6 مراحل ہیں. ان مراحل سے گزرتا ہے، یعنی نطفے سے اٹھتا ہے اور حضرت انسان تک جب آتا ہے. یہ سارا سفر قرآن نے ایک سطر میں بیان کیا. خلقنا النطفۃ علقۃ فخلقنا العلقۃ مضغۃ فخلقنا المضغۃ عظاما فکسونا العظام لحما ثم انشأناہ خلقا آخر. یہاں تک آیت آئی، یہاں تک جبریل نے پڑھی، سن سب رہے تھے. سنتے سارے ہیں، بیچ میں وکھرے کچھ کچھ ہوتے ہیں. سن سب رہے تھے، لیکن فاروق اعظم نے جب یہ آیت سنی تو دل دھڑکا اور آپ نے جھٹکا لیا ایسے، اور زبان پہ اچانک لفظ آئے. کہا فتبارک اللہ احسن الخالقین. کیا خالق ہے، کیا حسن تخلیق ہے، کیا کمال ہے، کیا رب ذوالجلال ہے، کیا تیرا کمال ہے. فتبارک اللہ احسن الخالقین. ہے کوئی میرے خالق جیسا تو سامنے آئے. فتبارک اللہ احسن الخالقین.
जो ही हजरत उमर ने ये फरमा उनकी जुबान पे आया, जिब्रील ने फट दरवाजा खड़काया और अगला जुमला जिब्रील ने आयत से मिलाया और जिब्रील भी तक के मुस्कुराया, या रसूल अल्लाह, जो तेरे उमर ने सुनाया है वही कुछ लौहे महफूज से आया है, तेरे रब ने भी यही फरमाया है, फतबारकल्लाहु अहसनुल खालिकीन। मैंने जब ये हदीस एक जगह पे बयान की तो एक मौलाना साहब अच्छे खासे 6 फुट के खड़े हुए, कहने लगे क्या वाकई लफ्ज ये हजरत उमर की जुबान से निकले थे? मैंने कहा हजरत सिर्फ एक जगह नहीं निकले, कई जगह ये मोती निकले थे, और जो लफ्ज उमर की जुबान से निकले वही लफ्ज उधर लौहे महफूज से निकले, और न शद बदली, न मद बदली, न जज्म बदली, न पेश बदली, कुछ भी न बदला, एक लफ्ज भी न आगे किया न पीछे किया, जो उमर की जुबान पे आया वही कुरान पे छाया, अब तक है वही साया। इसलिए इन्नल्लाह जअलल हक्का अला लिसाने उमर, हुजूर ने फरमाया हर उम्मत में हर नबी को एक मुहद्दस मिलता है कि जिसकी जुबान पे फरिश्ते बोला करते हैं, पर मैं मेरी पूरी उम्र में एक बंदा है, उसका नाम उमर। सबसे मुश्किल मरहला है, शैतान न छोड़ता है मदीने में, न छोड़ता है काबे में, न छोड़ता है तहज्जुद में, न छोड़ता है नफिल में, बल्कि नमाज पढ़ो तो ज्यादा गुदगुदाता है। कोई चीज भूले अल्लाह अकबर फरमाइए फिर देखते जाइए, जो भूला हुआ होगा सारा नामुराद याद दिलाएगा कि टमाटर भी लेने थे। भेंट हमने ये भी फरमाया, जो न था याद वो याद आया, कहां नमाज में। हर बंदे को गुदगुदाता है, लेकिन मेरे नबी ने हजरत उमर को देखा, फरमाया उमर तू बंदा अजीब है, तू बंदा अजीब है। कहा हुजूर वो कैसे? तो मैं इन शैताना या फिर मिन जिल्ले का, या उमर, उमर तू जिस रास्ते पे आता है शैतान रास्ता ही बदल जाता है, कन्नी कतराता है, तेरे साए से भी भागता है, तो जिसके साए से भी शैतान कन्नी कतराए उसके नेड़े कैसे आए? ये दबदबा है हजरत उमर का, ये शान है हजरत उमर की। इसलिए हम यहाँ को रस्म मनाने नहीं आए हैं, ये चाय पीने पिलाने नहीं आए हैं, हम कुछ सुनने सुनाने आए हैं। हम एक बंदे की बारगाह में मोटी अकीदत के लुटाने, ताकि हमारा भी तो हिस्सा हो कि जब आपकी शहादत का दिन आया था हमने भी आपका नारा लगाया, कम से कम हम उसी सफ में तो खड़े हूं, हम गुंगे शैतान न थे। और फिर ये साल का पहला दिन आया है तो हमने किस बंदे के नाम से साल का आगाज फरमाया, ये भी असर है। इसलिए उमर उमर है। मैं कह रहा था अपने अपने होते हैं, अपने अपने होते हैं, अपने पर्दे रखते हैं, अपने तारीफ ना भी बने तो करते हैं, लेकिन बेगाने तोला तोला तोलते हैं, माशा माशा तोलते हैं। जॉर्ज बर्नार्ड शा ईसाई था और था भी अनपढ़ नहीं, मुफक्किर था जर्मनी का जॉर्ज बर्नार्ड शा। उसने कहा था कि अगर बिलफर्ज अगर 10 साल दुनिया में उमर और जिंदा रह जाता तो इस कायनात में या इस्लाम होता या कुरान। ये बिगाने कह रहे हैं, और ये बिगाने जो कहते हैं वो पहले 1000 मर्तबा तोलते हैं, फिर कहीं जाके, और वो भी ढक छोप के घूंगे होके बोलते हैं, पूरा कहां तोलते हैं। वो जो मिस्टर गांधी कोफर की आंधी, उससे बड़ा भी हमारा कोई दुश्मन गुजरा। मिस्टर गांधी 1930 के गजट में जाके देखिए, उसने अपनी यूथ को, नौजवानों को, जब उसने खुतबा दिया, तकरीर की कि तरक्की की राहें खुलेंगी कैसे, उसके लफ्ज बता देता हूं। उसने कहा लेट अस टेक द एग्जाम्पल ऑफ उमर। उसने कहा कि अगर अपने लिए नमूना बनाना है
तुम रामा भूल जाओ, कृष्णा भूल जाओ। उसने कहा अगर तुमने तरक्की करनी है तो टेक द एग्जाम्पल ऑफ उमर, फिर मिसाल उमर को बनाना होगा, तकलीद उमर की करनी होगी। अब उन्होंने कहा उमर में क्या है जो हमारे बड़ों में नहीं है? उसने कहा दो ही वाज द मॉर्निंग ऑफ ए वास्ट एम्पायर येट ही लिव द लाइफ ऑफ ए प्यूपर। उसने कहा ऐसा भी कोई सुल्तान देखा है 26 लाख मुरब्बा मील पे जिसकी हुकूमत का अलम लहरा रहा हो और सुपर ताकतें उसके नाम से थर थर कांप रही हो और उसके कमीज के ऊपर 12-12 पैबंद लगे हुए हो? ऐसा भी कोई देखा है? अल्लाह, 12-12 पैबंद। हजरत इमाम हसन फरमाते हैं कि मैं बच्चा था, उम्र में कच्चा था, सोच का सच्चा था। मैंने हजरत फारूक आजम को खुतबा देते हुए देखा। खुतबे पे जब खतीब आता है पगड़ी शगड़ी सजा के, जुब्बे कुब्बे पा के, पीर हो या मौलाना हो, अपनी तरफ से पूरी तैयारी करके आता है। पता चले कोई आम बंदा है, हर कोई तैयारी करके आता है। उमर भी तैयारी करके आते थे, लेकिन तैयारी का ये आलम है कि आपके पैबंद के ऊपर पैबंद। हजरत अनस कहते हैं एक टाकी लगी थी, फिर टाकी फट गई, टाकी के ऊपर फिर टाकी। मुसलमाना के मीरी करदान दर शहनशाही फकीरी करदान। वो मुसलमान जो मीरी कर गए, सदारत कर गए, सदर बन के गुजर गए, और फकीरी में अमीरी, अमीरी में फकीरी, ये किसकी शान है? फरमाया ये उमर की जान। इसलिए मैंने अर्ज किया है कि जॉर्ज बर्नार्ड फिर गांधी, गांधी कहता है कि इतनी बड़ी सल्तनत का सुल्तान और सिक्का ऐसा चल रहा है कि दरियाए नील खुश्क होता है। पुरानी रिवायत है, और ये जो पुरानी रिवायतें हैं ये जान सौखी नहीं छोड़ती, साथ साथ जाती हैं, बल्कि आगे बढ़ती हैं पीछे। पिछले साल सदर का अगर बजट था करोड़, इस साल 2 करोड़। अपने सदर ना ना आंख ना नाक, न मुंह न मत्था, जिन पहाड़ों लत्था, ये तुम्हारे सुदूर है। टके का काम नहीं, तबाही ही तबाही है। लेकिन हर साल 1 अरब बढ़ जाता है। लेकिन वहां जरा तकिए, खबर रखिए, फिर मजे हुकूमत के चखिए, इस्लामी सल्तनत क्या होती है, खिलाफत क्या होती है, फारूकी हुकूमत क्या होती है। और मुसलमाना के मीरी करद दर शहनशाही फकीरी करद अंद। वो शहनशाही के अंदर जो फकीरी कर गए कि दारा अच्छा है न सिकंदर अच्छा है, इन सब से मोहम्मद का कलंदर अच्छा। न तख्त ताज में है। हजरत अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह ताला अलैह वो इन बातों को खोलते रहे और सरवरी दर दीन माँ खिदमत गरीस्त अदले फारूकी जो फकरे हैदर। ऐसा भी कोई ताकतवर बादशाह सुना है कि दरिया सूख गया है, मिस्र वाले रो रहे हैं, हमारे बच्चे मर जाएंगे, जानवर मर जाएंगे, खेत सूख जाएंगे। गवर्नर मिस्र को कहते हैं हीला कर, क्या करूं? एक नौजवान खूबरू लड़की को सजा संवार कर इस रेत के अंदर दबा दो, पानी आएगा। यही होता रहा है, सदियों से हो रहा है। हजरत अमर ने कहा ना, उमर अभी है। खत लिखा हजरत उमर को, ये मामला पेश। आपने क्या जवाब दिया? फरमाया मुसलमान बच्ची की जान को इतना सस्ता समझ रखा है, पानी की बूंदों के हवाले कर दूं। यहां तो 70 कत्ल हो जाता है, खबर आती है बस 70 ही मरे हैं। इंसानी जान की कदर ही कोई नहीं। हजरत सैयदना फारूक आजम ने सुना के अंदर यमन के इलाके में एक गैर मुस्लिम काफिर को कुछ लोगों ने मार डाला, और उसमें बंदे तकरीबन 7 शायद शामिल थे। आपने फरमाया 7 के 7 को लटका दो। लोगों ने कहा एक काफिर के बदले इतने मुसलमान। फरमाया अगर ये पूरा सुनआ शहर, कराची की तरह था, पूरा सुनआ शहर इस एक काफिर के कत्ल में अगर होता, मैं पूरे शहर को भी लटका देता। तुमने इंसानी जान को समझा क्या है?
کلمہ بعد کا مسئلہ ہے، انسانی جان کی قدر ہے، قیمت ہے۔ تو ایک بچی کی زندگی کو تمہارے پانی کی بوندوں کے حوالے کر دوں؟ انہوں نے کہا پھر بھوکے مریں، پیاسے مریں، پورا ملک جو ہے وہ بنجر ہو جائے گا۔ فرمایا ایسے بنجر ہو جائے گا، ابھی محمد کا غلام زندہ ہے، ابھی اسلام زندہ ہے، تو حضور پھر کچھ کیجئے۔ فرمایا میرا خط لیجئے۔ اب آپ جیسے پڑھے لکھوں نے کہا پاگل ہو گیا ہے، دیوانہ ہو گیا ہے، کبھی ریت کو بھی کسی نے خط لکھا، کبھی مٹی کو بھی کسی نے خط لکھا۔ یہ دریائے نیل کس کالج کا گریجویٹ تھا؟ یہ کس مدرسے کا مولانا تھا؟ یہ کس علاقے کا پیر تھا؟ یہ کہاں کے خط پڑھنے والا نکلا ہے؟ دریائے نیل، اور لکھا خود دریائے نیل کے نام، 1.5 سطر کا خط ہے، لمبا بھی نہیں ہے، کہ اللہ کے بندے عمر کی طرف سے دریائے نیل کے نام، اور پھر خطاب سیدھا دریائے نیل کو کیا۔ حالانکہ دعا مانگنی چاہیے تھی کہ 4 رکعت نماز اللہ اکبر، لیکن 4 رکعت کی نیت بعد کی ہوگی، سیدھا دریا کو خطاب کیا کہ او دریائے نیل، تجھ سے نہیں کریں گے کوئی اپیل، اگر تو پہلے چلتا تھا اللہ کے حکم سے تو اب بھی اسی کے حکم سے چل، اگر اپنی مرضی سے تو پہلے چلتا تھا تو پھر تیری پانی کی بوندوں کی ہمیں لوڑ نہیں، ہمارے ایمان میں تھوڑ نہیں۔ بس یہ خط تھا، حضرت عمر کو پہنچا۔ آپ نے بھی پھر یہ نہیں دیکھا کہ خط کبھی دریا کو پھینکے ہیں، تازہ تازہ مصر والے مسلمان ہوئے ہیں، مخلوط آبادی ہے، لوگ مذاق اڑائیں گے کہ پاگل ہمارے متھے چڑھ گئے ہیں، دریاؤں کو ریتوں کو خط لکھ رہے ہیں۔ ہے کوئی عقل کی بات؟ جو کافر تھے وہ زیادہ نکلے، تماش بین زیادہ تھے، ماننے والے کم تھے۔ آ کے دریا کے شام کا وقت تھا، وہ ایک بتاتا سا اٹھا کے پھینکا دریائے نیل میں، رات گزاری اپنوں نے بھی بگانوں نے بھی دریائے نیل کے کنارے، لیکن رات ڈھلی، صبح کی ہوا چلی، آیا اجالا تو دنیا نے دیکھا 16 فٹ پانی۔ حضرت امام فخر الدین رازی کہتے ہیں تعجب تو یہ بھی ہے کہ 16 فٹ پانی دریا لبالب چل رہا ہے، اور پہلے 6 مہینے چلتا تھا، 6 مہینے رامی کی طرح بند رہتا تھا، لیکن جب سے عمر کے خط نے چلایا ہے رکنے میں نہیں آیا ہے۔ 14 صدیاں بیت گئیں، اب تک چل رہا ہے، اب تک اس کا پانی بہ رہا ہے۔ عمر کی کہانی کہہ رہا ہے کہ عمر کا خط آیا تھا، جس کی 1.5 سطر میں یہ پاور ہے، اس کے ہاتھ میں کتنی پاور ہوگی، اور جس کے ہاتھ میں یہ طاقت ہے اس کے وجود میں کتنی طاقت ہوگی۔ اور میں کہا کرتا ہوں جس رسول کا نوکر یہ ہے، اس رسول کا اپنا مقام کیا ہوگا؟ یہ شان ہے خدمت گاروں کی، سردار کا عالم کیا ہوگا؟ ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے، دیدار کا عالم کیا ہوگا؟ جب خدمت میں ان کی تھے ابو بکر عمر عثمان علی، اس وقت محمد عربی کے دربار کا عالم کیا ہوگا؟ یہ عمر ہے، یہ عمر ہے۔ مدینۃ المنورہ میں زلزلہ آیا۔ اب جب زلزلے آتے ہیں، جاپان والے یہ تو بتاتے ہیں کہ پلیٹ کھسک گئی ہے، لیکن آج تک امریکہ کا باپ بھی آ جائے زلزلے کو روک، ساری سپر پاورز مل کر یہ تو بتائیں گی کتنی گہرائی میں آیا، مرکز کہاں تھا، وجہ کیا بنی، لیکن روکنے کی سکت اب تک ٹیکنالوجی عرش پہ پہنچی ہے، زلزلے کو روکنے کی ابھی تک کوئی ٹیکنالوجی نہیں آئی۔ زلزلہ مدینے میں آیا، لوگوں نے حضرت عمر کو مسجد سے جا اٹھایا کہ تو سویا ہے، مدینہ لرز رہا ہے۔ اٹھ کے حضرت عمر نے نہ الحمدللہ نہ بسم اللہ، کوڑا اٹھایا، زمین پہ لہرایا، کیوں لرز رہی ہے؟ کیا عمر نے تیرے اوپر انصاف نہیں کیا؟ بس اتنا کہنا تھا کہ تھر تھراتی زمین تھم گئی، اپنی جگہ پہ جم گئی، پھر آج تک زلزلہ مدینے میں نہیں آیا۔ یہ تاثیر ہے، یہ بھی ہمارا پیر ہے،
اس کا نام حضرت عمر فقیر ہے, یہ رسول اللہ کا فقیر ہے. اب آپ کہیں گے اتنی پاورفل عمر, جناب یہ آئی پاور کہاں سے؟ حضرت عمر 26.5 لاکھ یا 26 لاکھ مربع میل پہ حضرت عمر کی سلطنت کا جھنڈا لہراتا تھا, جس میں آپ کا حصہ کتنا تھا؟ 52.5 لاکھ مربع میل حضرت عمر نے خود فتح کیا. باقی حضرت ابو بکر کے دور میں آیا, سرکار سے وراثت میں ملا, لیکن 22 لاکھ سے زیادہ 22.5 لاکھ مربع میل حضرت فاروق اعظم نے فتح کروایا ہے. اور 2 سپر پاور ہے. سپر پاور کا جب نام آتا ہے, ان کا گدھا بھی آ جائے تو پاکستان کی پوری مشینری دیتی ہوتی ہے, سپر پاور کا کھوتا بھی آ جائے تو. لیکن 2 سپر پاورز کو فاروق اعظم کی فوجوں کے گھوڑوں کی ٹاپو نے روند کے رکھ دیا ہے. ادھر فارس ہے, ادھر روم ہے, دونوں کو کچل کے رکھ دیا حضرت فاروق اعظم نے. اور بیٹھے کہاں ہے؟ پریزیڈنسی میں. ان کا خربوں اربوں کا خرچہ ہے. جس وقت روم کا سفیر حضرت عمر سے ملنے مدینے میں آیا, وہ پوچھتا پھرتا تھا تمہارے بادشاہ کا محل کہاں ہے؟ لوگ ہنستے تھے, پاگل ہے, پاگل ہے, کیونکہ ان بیچاروں نے تو سنا ہی نہیں تھا کہ ان ہمارے خلیفوں کے کو محل بھی ہوتے ہیں. وہ ان کو پاگل سمجھیں, وہ ان کو پاگل سمجھیں کہ پاگلوں کی بستی میں آ گیا ہوں جنہیں اپنے بادشاہ کا پتہ ہی تک نہیں ہے. آخر ایک عربی مسلمان نے کہا کسے ڈھونڈتا پھرتا ہے؟ اس نے کہا بادشاہ. اس نے کہا بادشاہ کوئی نہیں ہے, ابو بکر کا خلیفہ ہے, نبی کا نہیں, ابو بکر کا خلیفہ ہے, اس کو عمر کہتے ہیں. اس نے کہا وہی بتاؤ کہاں ہے؟ تو کہا کسی غریب کی جھونپڑی گر گئی تھی, مزدوری کر کر کے تھک کے مسجد کے پاس سویا ہوا ہے. اس نے کہا اب تو یقین ہے کہ پاگل ہے. اب تو حضور یہاں تو ایم پی اے صاحب نکلے تو 6 گاڑیاں آگے ہوتی ہیں, 6 پیچھے ہوتی ہیں, ہوٹر بج رہا ہوتا ہے, پاکستان اجڑ رہا ہوتا ہے. ایک ایم پی نکلے تو وہاں تو عمر ہے, نہ کوئی اردلی ہے, نہ کوئی باڈی گارڈ ہے, نہ کوئی بندوق ہے, نہ تلوار ہے, نہ خنجر دھاری دھار ہے, اکیلی سوئی ہوئی سرکار ہے. اور اس کو سراہنا میسر نہیں, مسجد کی اینٹ کچی کا سراہنا ہے. یہ بھی ایک زمانہ ہے. وہ جس وقت رومی سفیر آیا, اس نے حضرت عمر کو جب مسجد کے احاطے میں کھجور کے سائے میں سوتے پایا, اس نے کہا وقت بڑا گولڈن ہے, یہ چانس پھر نہیں ملے گا. نہ بندہ کوئی تک رہا ہے, نہ کوئی خبر رکھ رہا ہے, نہ کوئی اس کا باڈی گارڈ ہے. اس نے پوری دنیا کو لرزا رکھا ہے. اگر اس کا گردن کاٹ کے ابھی اپنے تھیلے میں ڈال لوں تو سپر مین تو کائنات کا میں ہی کہلاؤں گا. اس نے جو ہی خنجر نکالا, اسے پتا نہیں تھا کہ اس کا کون ہے رکھوالا. جس کے آگے پیچھے کرنل, ڈی ایس پی, ایس پی کی فوج نہیں ہوتی, اس کے پیچھے کوئی اور فوج ہوتی ہے. اب جو ہی اس نے خنجر نکالا, اپنے ہاتھ سے لہرایا, اخرج اللہ من الارض اسدین, زمین کا سینہ پھٹا. ایک دائیں سے جگور چیتا شیر نکلا, ایک بائیں سے نکلا. ابھی خنجر لہرا نہیں پایا کہ ایک پنجہ ادھر پڑا, دوسرا پنجہ ادھر پڑا, بے ہوش ہو کے زمین پہ گرا. جب ایڑیاں رگڑنے لگا, حضرت عمر کی کچی نیند خراب ہو گئی. تسی بھی آنکھ کھولو. آپ کی چوک سے مجھے لگتا ہے کہ آپ شاید بیٹھے بھی ہیں کہ نہیں بیٹھے, لیکن سمجھ رہا ہوں کہ آپ یکسو ہو کے بیٹھے ہیں. حضرت مولا علی فرمایا کرتے تھے جب سننے سنانے کی بات آئے تو ایسے بیٹھا کرو جیسے بھوکا آدمی کھجور کے سامنے بیٹھتا ہے, لیکن کھجور کو وٹا نہیں مارتا, انتظار کرتا ہے کب گرے گی. آنکھ لگا کے بیٹھو. پھر فرماتے تھے جب بیٹھو تو پھر ہاتھ تو ہاتھ, آنکھ کا بھی اشارہ ادھر ادھر مت کرو. امام شافعی سے کسی نے پوچھا کہ 10 راتوں کے اندر پوری موطا حفظ کیسے کر لی؟ فرمایا جب میں کسی کو سنتا ہوں
تو میں صرف کانوں سے نہیں سنتا، میں پورے وجود کو کان بنا لیتا ہوں۔ تو سننے کے بھی کوئی آداب اور طریقے ہیں نا جناب۔ تو اس لیے حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نیند اکھڑ گئی، آنکھ کھل گئی، دیکھا تو ایک چٹا گورا بندہ وہ ایڑیاں رگڑ رہا ہے۔ آپ نے اسے ہوش دلایا، تو کون ہے، کہاں سے آیا، تجھے کون لایا؟ جب اسے ہوش آیا اس نے کہا جان کی امان پاؤں تو سچ بولوں۔ آپ نے فرمایا یہاں جھوٹ کا چلن نہیں ہے، سچی بول، سچی بول۔ اس نے کہا آیا تھا سفارت کاری کے لیے، دیکھا آپ کو تنہا، نیت خراب ہوئی، میں نے کہا آپ کو ذبح کر ڈالوں، لیکن مجھے آج پتا چلا تو زمین کی سطح کا حاکم نہیں، تو زمین کی تہوں کا بھی حاکم ہے۔ اندر بھی تیرے آرڈر چلتے ہیں، باہر بھی تیرے آرڈر چلتے ہیں۔ اور روتے روتے کلمہ پڑھنے سے پہلے اس نے کہا عمر ایک بات کہوں؟ کہا بول۔ اس نے کہا ہمارے بادشاہ جو اپنے بڑے بڑے حسین محلات میں سوتے ہیں، باڈی گارڈوں کی فوج کھڑی ہوتی ہے، کن خواب کے ریشم کے بستر ہوتے ہیں، کروٹیں بدلتے ہیں، انہیں نیند نہیں آتی، لیکن تو دھوپ میں سو رہا ہے، تو یہاں بے چینی میں اتنا چین لے رہا ہے۔ تو بات کہوں کا کہے، کہا انہوں نے بے انصافی کی، انہیں پریزیڈنٹ اور پی ایم ہاؤس میں نیند نہیں آئی، انہیں فیلڈ مارشل ہاؤس میں نیند نہیں آئی، اور تو ریت پہ اس لیے سو گیا ہے کہ تو عدل و انصاف کا ترازو اٹھا رہا ہے، تو دنیا کو انصاف دے رہا ہے، دلا رہا ہے، تو مصطفیٰ کے نقشے دکھا رہا ہے، تو رب کا سچا پیغام کائنات تک پہنچا رہا ہے۔ یہ عمر ہے، یہ عمر ہے۔ وہ بزرگوں نے لکھا ہے کہ حضرت عمر جا رہے تھے، ایک بڑھیا بی بی تھی اور گئی تھی دہی لینے۔ ظاہر ہے اب بندہ 80 سال کی عمر میں دہی لینے نکلے گا تو خیر سے سلامت آئے گا، اور نکلی تھی دہی لینے، لگی ٹھوکر، آپ ادھر پڑی تھی، دہی ادھر گئی، ظاہر ہے پھر پیاسی بیچاری مٹی پہ دہی گری تو پھر وہ بھی پی گئی۔ اب جو ہی اٹھی اپنے آپ کو سنبھالتے ہوئے، اور تو کچھ نظر نہ آیا، حضرت عمر اچانک نظر آئے تو جو ہی دیکھا، اب او فریکنس دیکھیں، وہ عمر، او عمر، تسی کسے بندے نو اوے کرو، پھر ویکھو اپنا تماشا تہاڈے نال ہوندا کی۔ اوے عمر، حضرت عمر نے دیکھا، اس وقت کس نے صدا دی؟ دیکھا تو ایک بڑھیا کھڑی ہے، جی ماں جی میری دہی گر گئی ہے۔ اماں پھر میں کیا کروں، دہی جو گر گئی ہے، کہا دہی گر گئی ہے واپس کروا۔ نزدیک آئے، میں دہی آپ کو جتنی گری تھی اتنی لے دیتا ہوں، وہ اڑ گئی، اللہ کرے بچے اور بی بی اڑ نہ جائے، بس زیر لب ہی مسکرا لے، وہ بھی اڑ گئی۔ اب اڑ گئی تو اڑ گئی۔ بچے بھی کہتے ہیں نا کہ ابو دودھ میں چینی ڈال، جی بیٹے ڈال دی، ابو چینی نکال، چلو ہے ہوں آئی نا پھر تمہیں یاد سال کہ بختالیے تیرا ہی کم ہے انہوں نے سنبھال بی بی۔ اور پھر یہ جو باپے ہوتے ہیں یہ کمال ہوتے ہیں، یہ بچے ہوتے ہیں، بڑھاپے میں بندہ بچہ ہو جاتا ہے، اب بچوں کی طرح اڑ گئی، مجھے تو وہی والی چاہیے جسے کہتے ہیں سیم چاہیے، وہی چاہیے۔ اماں عقل کر، وہ تو مٹی کھا گئی، میں مٹی سے کیسے لوں؟ اب آگے سے اس نے تان کا تیر چلایا، اس نے کہا اگر امانتیں واپس نہیں کروانے کی طاقت تھی تجھے کہا کس نے تھا میرے محمد کے مسلح پہ آ۔ اب فاروق اعظم کو بھی پھر وہی درائے فاروقی، اس نے بھی لہرایا، کہا کہتی تو ٹھیک ہی ہے، اب زمین کے اوپر پاؤں مارا اور وہی درائے فاروقی لہرا کے کہا کہ تیری یہ ہمت کہ تو ایک غریب عورت کی دہی کو پی جائے، پلٹا پورا پیالہ نہیں تو تیرے سینے پہ کوڑوں کی بارش کر دوں گا۔ ابھی لفظ منہ سے نکلے
तेरे मुंह से जो निकली वो बात होके रही। तूने कहा कौन कायनात होके रही, ये उम्र है, इसको उम्र कहते हैं। इसीलिए अल्लाह अकबर। माइकल हार्ट, इंग्लैंड का बहुत बड़ा मुफक्किर गुजरा है माइकल हार्ट, उसने किताब लिखी द 100। पूरी बज़्म इंसानियत में से माइकल हार्ट ने 100 बंदा चुना है, 100 बंदा, नबी रसूल, वो जितनी दुनिया के सुपरमैन थे, हीरोज थे, उनमें से 100 बंदा चुना है पूरी इंसानियत में से। और ये भी आपके इल्म में होगा कि उसने फिर उनकी रैंकिंग की कि इनमें 6 नंबर पे कौन आता है, 10 पे कौन आता है, 20 पे कौन आता है, 100 पे कौन आता है। और उसने रैंकिंग करते हुए जिस हस्ती को टॉप पे रखा है, हजरत उमर को तीसरे नंबर पे लाया है। लेकिन जिस हस्ती को उसने कहा ये सबसे टॉप है, वो कमली वाला आप है। हजरत ये पानी को जरा बेअदबी बात। या गौसिया। माइकल हार्ट ईसाई है, जाहिर है एक गरीब मुल्क का वासी नहीं है, जहां हमारे प्रेसिडेंट जाके पनाह लेते हैं उस मुल्क का रहने वाला। इल्म और हिकमत का उसे बादशाह दुनिया कहती है माइकल हार्ट को। माइकल हार्ट ने द 100 में टॉप पे तो रखा मेरे नबी का नाम, लेकिन किसी के ख्वाब ख्याल में भी न था कि उसने 52 नंबर, 52 नंबर पे जिस शख्स का नाम आया है पूरी इंसानियत में, नबी रसूल सारे मिला के, वो कहता है 52 नंबर पे रैंकिंग में 52 अपना 52 नंबर पे 52 नंबर पे कौन आता है। उसने कहा उमर बिन खत्ताब वाज द ग्रेटेस्ट ऑफ द मुस्लिम कैलिब्स। उसने कहा उस बंदे का नाम जो अपना जवाब आप है, खत्ताब जिसका बाप है, और बाप जिसका खत्ताब है, जो आप अपना जवाब है, उसका नाम उमर बिन खत्ताब है। पूरी दुनिया में इंसानियत में 52 नंबर पे हजरत उमर का वो नाम लाया है। लेकिन ये तो गैर के हाथ में कलम था, अपने के हाथ में होता तो क्या होता। ये तो उसके हाथ में कलम था, इसलिए उसने 52 नंबर पे हजरत उमर को जा बिठाया है। लेकिन अगर कोई अपना लिखता और तोल के लिखता, सोच के लिखता, तो जाने हजरत उमर का मकाम वही होता जो मौला अली ने बोला था। हजरत फारूक आजम जब फारिस से, ईरान से जंगें छिड़ी और एक मर्तबा निहामंद के अंदर बहुत बड़ा दुश्मनों का एक लश्कर जमा हो गया, तो हजरत फारूक आजम ने साहबा को बुलाया कि बहुत ही नाजुक वक्त आ गया है, अगर मैं न जाऊं हो सकता है मुसलमान अफवाज के पांव उखड़ जाएं। हजरत उस्मान ने कहा आपको जाना चाहिए, दूसरे साहबी ने कहा आपको जाना चाहिए। लेकिन हजरत मौला अली की तरफ देखा, हजरत उमर ने, अली आप बोलो, फरमाया तुम्हें नहीं जाना चाहिए। अली फिर अली है। ये रस्म मोहब्बत उसी के दर से चली है। रोशन हर गली है जिसका छोटा सा बेटा गौसे जली है, उसका नाम मौला अली है। कब्जे में ये तलवार भी आ जाए तो मोमिन खालिद जांबाज है, यह हैदर कर्रार। हजरत अल्लामा डॉक्टर मोहम्मद इकबाल ने कहा ना, वो कहते हैं कि अली मुस्लिम अव्वल शहे मर्दान अली, इश्करा सरमाया ईमान अली। हजरत अली की तरफ देखा तो हजरत अली ने फरमाया आपको नहीं जाना चाहिए। और जो अगले जुमले हैं वो तोल तोल के मौला अली ने बोले हैं। फरमाया मेरे उमर तेरी जान बहुत कीमती है, मेरी जान, तू मरकज में है, तू मरकज है। और फिर मिसाल दी, पर मैं पूरा आलम इस्लाम चक्की की तरह है, चक्की के पाटों की तरह है, और तू चक्की के कुतुब की तरह है। हुण ते खैर नाल रेडीमेड चक्कियां, जरूरत ही नहीं पैंदी चक्कियां दी। तो चक्की जब चलती थी तो बीच में एक केल होता था, उसी केल के
जोर पे चलती थी। वो किल उखेड़ दो तो एक पार्ट उधर, पूरी चक्की उसी किल के ऊपर, सरायकी में उसे किल ननावड़ी कहते हैं, तो उसी किल के गिर्द, उसको अरबी में कुतुब कहते हैं, उस कुतुब के जोर पर हजरत सैयदना मौला अली ने हजरत उमर को कहा, तू आलम इस्लाम का कुतुब है, ये चक्की तेरे जोर पे घूम रही है, अगर तू ही न रहा तो चक्की के पार्ट नहीं उखड़ेंगे, पूरी चक्की ही उखड़ जाएगी। यहां से पता चलता है कि अलीउल मुर्तजा की नजर में हजरत उमर का मकाम क्या है। दूसरे लफ्जों में कहा कि मेरे उमर आप मत जाएं, आप यहीं से बैठ के कंट्रोल फरमाएं। फरमाया तू तस्बीह की तरह है। कहा वो कैसे? कहा पूरा आलम इस्लाम तस्बीह के दाने हैं, और तस्बीह के अंदर ये जो धागा है, इसी ने तमाम दानों को एक बना रखा है। अगर धागा ही न रहा तो ये धागे हजार हूं दाने या लाख हूं, ये कख भी नहीं रहेंगे। तू धागा है, ये दाने हैं, तू चक्की का कुतुब है, ये सारी चक्की है, ये सब कुछ तेरी ताकत पे चल रहा। बरादराने अजीज, हजरत उमर को भी सलाम, हजरत हैदर को भी सलाम। आखिरी जुमले हम हजरत हैदर के, क्योंकि ये मुहर्रमुल हराम का महीना है, मुहर्रम का शुरुआत है, तो हजरत सैयदना फारूक आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु एक दिन एक बंदे को लाए, आके हजरत फारूक सैयदना मौला अली रजी अल्लाह तआला अन्हु बैठे थे, एक मसला पेश किया, आपने मसले का जवाब दिया। बद्दू था, बद्दू ने कहा हम तेरे पास आए, तू इसके पास ले आया, ये जो सारी नहीं उठा रहा है, पता नहीं क्या करता जा रहा है। बस उसने एक हकारत का जुमला मौला अली के बारे में बोला, तो हजरत उमर वासाबा उमर, हजरत उमर ने झटका लिया, जैसे कोई अचानक बंदा झपटता है, वासाबा झटका लिया, और आखाजा बेतलबीब ही, आपने उस बद्दू जो आया था अपना मसला पेश करने, यहां गरेबान से पकड़ के उसको घसीटा, घसीट के फरमाया, जानता है ये बंदा कौन है, इससे वाकिफ है, तो ये कौन है? फरमाया वल्लाह इन्नहु लमौलाया, मुझे खुदा की कसम है ये मेरा मौला, वह मौला का, और ये तेरा मौला है। और आखिरी जुमले पे तो कमाल किया, फरमाया जिसका ये मौला नहीं वो बंदा मोमिन ही नहीं। तू जानता है ये बंदा कौन है, इसलिए उमर को जाने तो अली जाने, अली को जाने तो उमर जाने, ये एक दूसरे को पहचान सकते हैं। हमने इस मुख्तसर सी महफिल में, मुख्तसर सी अजीम मजलिस में, शान वाली, इज्जत वाली, वकार वाली, और मैं साथी जनाब शेख जुल्कर साहब का मैं भी शुक्रगुजार हूं कि उन्होंने इस घुटे हुए माहौल में सुबह सवेरे मुंह अंधेरे रहमत के फेरे, बल्कि रहमत के डेरे, आपने यहाँ हमें सबको बुलाया, बिठाया, फिर मेहमान बनाया, फिर इज्जत से बिठाया, फिर इज्जत से बिठा के हमारे जिम्मे ये नेक काम लगाया। तो हमारे खाते में तो लस्सी आई, मक्खन तो तुसी शेख साहब लाएंगे, वहां यहाँ शेख तो बड़े होंगे लेकिन बेचारे अपने घर ही खड़े होंगे। ये सारी के सारा मक्खन आप ले गए हैं, हमें चलो लस्सी भी सुभान अल्लाह, हमें ये भी कबूल है, जितनी वसूल है ये कबूल है। अल्लाह पाक आपको इज्जत अता करे, अल्लाह पाक आपको इससे ज्यादा वकार अता करे। आप इतनी बड़े इज्जत वालों की इज्जत के फरेरे लहराते हैं, तो अल्लाह पाक आपको इज्जत अता करे। और शरकपुर शरीफ के साहबजादा साहब हमारे दरमियान जलवगर है, ये लोग हमारा मान है, हमारी आन है, हमारी जान है, हमारी शान है। अल्लाह ताला इन घरानों को भी आबाद रखे, आपको भी, हम सबको आबाद रखे। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। और मेरी पथड़ी